बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन कराम, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर जो इस वक्त सूरत हाल है वो इंतहाई कशीदा हो चुकी है और सूरत हाल अब इस वक्त आप कह सकते हैं कि कंट्रोल में नहीं है। और ये खबर मैं आपके सामने रखता हूँ कि क्यों कंट्रोल में रही है। 26वीं आईनी तरमीम क्या उड़ सकती है और जैसे मंसूर अली शाह साहब चीफ जस्टिस बन सकते हैं। ये सारी सूरत हाल इस वक्त पैदा हुई है जब एक और बहुत बड़ी दरख्वास्त जो है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में दायर हुई है और उस दरख्वास्त के अंदर जो प्रे की गई है, जो रिक्वेस्ट की गई है, जो कहा गया है वो बड़ा अहम है। उसके अलावा जो है सिंध हाई कोर्ट के अंदर भी बड़ी अहम पेशरफ्त हुई है इस 26वीं आईनी तरमीम के हवाले से, वो भी आपके सामने रखता हूँ। लेकिन आज उससे पहले आपको ये बताते चले कि भारत ने पाकिस्तान में चैंपियन ट्रॉफी के लिए आने से इनकार कर दिया है। उन्होंने कहा है कि अगर मैचेस दुबई में या आप यूएई में करवाएंगे तो हम खेल लेंगे, पाकिस्तान में हम खेलने के लिए नहीं आएंगे। नाज़रीन, अब ये उन लोगों के मुंह पर बड़ा ज़ोरदार थप्पड़ है जो मोदी को बुलाकर कश्मीर का मसला वज़ीर आज़म को बगैर बताए हल करना चाहते थे। और जो आप वाले हमारे जो साहब हैं वो कहते हैं कि मैंने भारत के साथ ताल्लुकात को बेहतर करना है, तो उनके मुंह पर भी थप्पड़ है। मोदी साहब ने सही उनको थप्पड़ दिया है कि आप ताल्लुकात कैसे करते हैं। तो जब आप गुलाम होते हैं, जब आप भीख मांगते हैं, तो फिर आपकी वैल्यू इसी तरह होती है। जब आप अवाम की हिमायत आपके साथ नहीं होती, जो कि इस वक्त नहीं है, तो फिर आपको पूरी दुनिया से ऐसे ही थप्पड़ पड़ते हैं जब आप पड़ा है, क्योंकि आप अवाम की ख्वाहिश के खिलाफ खड़े हुए हैं, अवाम के साथ नहीं खड़े हुए। जबकि भारत की जो अफवाज है या हुकूमत है वो अवाम की हिमायत और अवाम की विल के साथ खड़े हुए हैं, आप लोग नहीं खड़े हुए थे, इसलिए अब आपको ये थप्पड़ पड़ा है इंडिया की तरफ से, वो अब आपके सामने है। अब नाज़रीन, 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ सबसे पहले मैं आपको ये बताता चलूँ कि आज सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास हुआ और उस सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के इजलास से बड़ी बातें की जा रही थी कि अब इजलास हो रहा है और बहुत बड़ी न्यूज़ आएंगी, बहुत बड़ी खबरें आएंगी। तो अब उसके अंदर से जो चीज़ें निकल कर सामने आई हैं वो भी बड़ी मायूस कुन है, जिससे लगता है कि चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी साहब जो हैं वो मुकम्मल तौर पर इस वक्त सरेंडर किए हुए हैं और वो एक अजीब किस्म के खौफ का शिकार है, वो खुद डर रहे हैं। उसकी वजह नाज़रीन ये है कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के इजलास में से जो खबर सामने आई है वो ये सामने आई है कि जजेस के खिलाफ 10 किस्म की शिकायत थी जिनको मुस्तरद कर दिया गया और उन्हें फजूल समझा गया कि ये शिकायत फजूल है। उसमें से एक शिकायत वैसे आप कह सकते हैं जो इस्टेब्लिशमेंट के लिए नाकामी है, वो जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब की जो डेली डिग्री थी उसके ऊपर जो शिकायत की गई थी उसको मुस्तरद कर दिया गया है। और तारिक महमूद जहांगीरी साहब के ऊपर जो प्रेशर डाला जा रहा था इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से, उनके बेडरूम में कैमरे भी लगाए गए थे, कुछ जजेस के रिश्तेदारों को करंट लगाया गया और एक जज के जो वालिद साहब है उन्हें क्वेटा से अगवा करके भी लाया गया था। तो अब ये दरख्वास्त तो होगी इरादा, लेकिन उसके अलावा यानी अब तारिक महमूद जहांगीरी साहब के खिलाफ तो कोई कार्रवाई नहीं होगी। लेकिन सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में 6 जज का जो मामला था अब उसके ऊपर भी बहस हुई है, लेकिन उसके ऊपर कोई पेशरफ्त नहीं, उसे अगली समात तक मुलतवी कर दिया गया और कहा गया कि अगले महीने फिर दोबारा जो है वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास होगा तो उसमें उसको ज़ेरे गौर लाया जाएगा। यहाँ से आपको पता लगा है कि जो याह्या अफरीदी साहब है वो भी कितने प्रेशर में है। उसके अलावा जैसे आमिर फारूक साहब के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हुई, किसी किस्म का उनके खिलाफ रेफरेंस भी है, कोई काजी फैज़ल साहब के खिलाफ भी किसी किस्म की कोई कार्रवाई नहीं हुई। उल्टा जो है जैसे याह्या अफरीदी साहब ने एक हुक्मनामा निकाला है जिसके अंदर उन्होंने कहा है कि अदालत में यूट्यूबर्स और मुख्तलिफ साफियों के दाखिले पर पाबंदी लगा दी है उन्होंने, यूट्यूबर कोई भी दाखिल नहीं हो सकता। ये भी यानी कि अजीब सी पाबंदी है कि यूट्यूबर क्यों दाखिल नहीं हो सकते कि एक केस की प्रोसीडिंग हो रही है उसको किसी ने रिपोर्ट करना है, वो दाखिल नहीं हो सकता तो रिपोर्ट कौन करेगा। ये बड़ी अजीब सूरत हाल है। इसी सिलसिले में अब 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ जो है दरख्वास्त, एक और दरख्वास्त आई है। दरख्वास्त दायर की है साबका स्पीकर फहमीदा मिर्जा साहबा ने, मोहसिन दावड़ साहब साबका रुकन कौमी असम्बली, मुस्तफा नवाज खोखर साहब सीनियर लायर हैं, पीपल्स पार्टी में सेनेटर रहे हैं, अख्तर महंगल साहब ने दरख्वास्त दायर की है। और इस दरख्वास्त के अंदर जो एक दरख्वास्त यानी आप कह सकते हैं कि रिक्वेस्ट की गई है वो ये है कि नंबर 1 तो ये कहा गया कि आईनी तरमीम का तरीका ही गलत है कि आप अरकान पार्लियामेंट और सेनेट को अगवा करके आईनी तरमीम करते हैं, तो कैसे हो सकते हैं। अख्तर महंगल साहब ने कहा कि उनके 2 वोट अगवा करके दिए गए, अगर वो 2 वोट नहीं होते तो उनकी अक्सरियत ही पूरी नहीं होती। तो इसके ऊपर उन्होंने कहा कि आईनी तरमीम जो है इसका तरीका कार ही गलत है, ये अख्तर महंगल साहब ने कहा। फिर उस अख्तर महंगल साहब ने कहा
کہ یہ جو کے پی اسمبلی ہے اس کے جو سینٹ کے ارکین ہیں وہی پورے نہیں ہے، تو اسمبلی کیسے جو ہے اس کے اوپر کارروائی کر سکتی ہے اور یہ قانون بنا سکتی ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ جوڈیشل کمیشن آف پاکستان نے جو کارروائیاں کی ہیں جس میں آئینی بینچ کا قیام ہے یا ججز کی تعیناتی کے حوالے سے، اس کو بھی کالعدم قرار دیا جائے۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا ہے کہ جو اس کی مختلف شکیں ہیں انہیں بھی غیر آئینی قرار دیا جائے، اور پہلے یہ دیکھا جائے کہ جو اس کے اندر جو ایسی چیزیں ہیں جو سپریم کورٹ آف پاکستان کی آزادی کے اوپر آتی ہیں ان کو بھی ختم کیا جائے۔ لیکن یہ درخواست تو آ گئی، اب سوال یہ ہے کہ یہ درخواست کس کے سامنے لگے گی؟ اگر یہ درخواست آئینی بینچ کے سامنے لگتی ہے جس کے سربراہ جسٹس امین الدین خان ہیں، تو وہ آئینی بینچ اس کو کیسے سن سکتا ہے جو خود اس کا بینیفیشری ہے؟ جسٹس امین الدین خان تو خود اس کے بینیفیشری ہیں، اسی آئینی ترمیم کی وجہ سے وہ خود جو ہے آئینی بینچ کے سربراہ بنے ہیں، تو وہ اپنے ہی خلاف درخواست کیسے سن سکتے ہیں؟ اب جیسے یحییٰ افریدی صاحب بھی نہیں سن سکتے، کیونکہ جیسے یحییٰ افریدی صاحب ہی اسی آئینی ترمیم کے بدولت چیف جسٹس آف پاکستان بنے ہیں، اور اگر یہ معاملہ آئینی بینچ نے ہی سننا ہے تو وہ آئینی بینچ جو اس ترمیم کے نتیجے میں بنا ہے اور حکومت نے جو بینچ بنایا ہے اس کے اندر انہوں نے 4-3 کی اپنی اکثریت برقرار رکھی ہے، تو وہ آئینی بینچ جب اس کو سنے گا تو وہ اس کے اوپر کیسے فیصلہ کرے گا؟ وہ تو صاف طرح سے اڑا کے رکھ دے گا۔ تو یہ درخواست اب ایک شدید قسم کا بحران پیدا ہو گیا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر، کہ یہ جو اتنی ساری درخواستیں، ایک تو اس کو اگنور نہیں کیا جا سکتا، جیسے یحییٰ افریدی صاحب کو یہ درخواست لگا دینی چاہیے تھی، لیکن جیسے یحییٰ افریدی صاحب، ایک تو جب 2 رکنی کمیٹی کا اجلاس ہوا تھا، پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کا، اس جوڈیشل کمیشن کے اجلاس سے پہلے، جس میں جسٹس منیب اختر اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے فل کورٹ کے سامنے 26ویں آئینی ترمیم لگانے کا حکم دیا تھا، اس کے اوپر بھی عمل درآمد نہیں کیا تھا، جیسے یحییٰ افریدی صاحب نے حکومت کو موقع دیا تھا کہ وہ جوڈیشل کمیشن بنا کے آئینی بینچ بنا لے۔ تو اب بڑی ہی گمبھیر قسم کی صورتحال ہے، جیسے یحییٰ افریدی بھی ڈرے ہوئے ہیں، اور اب یہ کیس کیسے سماعت کے لیے مقرر ہو سکتا ہے؟ اب مختلف جو وکلاء ہیں، جو سینئر قانون دان ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ جیسے یحییٰ افریدی اور جیسے امین الدین خان نکل جائیں اور پوری سپریم کورٹ جو ہے اس کیس کے اوپر سماعت کرے، جو پھر فیصلہ آئے گا اس کے بعد جو ہے اس کو پھر آگے پروسیڈ کیا جائے۔ لیکن یہاں تک جو معاملہ لگ رہا ہے کہ حکومت تو بس آئینی بینچ کے سامنے لگائے گی، جس طرح امین الدین خان اسے اڑا کے رکھ دیں گے، ان کے خلاف ہی کارروائی، وہ خود اس کو سن کے، جس طرح قاضی فیاض صاحب ضد کرتے تھے کہ میں خود ہی سنوں گا، وہ بھی سن کے فیصلہ کر دیں گے۔ تو یہ بڑا ایک قسم کا شدید قسم کا بحران پیدا ہو گیا ہے۔ اب ناظرین، سندھ ہائی کورٹ کے اندر بھی ایک درخواست دائر کی گئی تھی آئینی ترمیم کے حوالے سے، تو اب سندھ ہائی کورٹ میں بھی ایک آئینی بینچ بنایا جانا تھا، جس کا آج جوڈیشل کمیشن کا اجلاس ہوا، اور اس میں 2 اراکین جو ہے وہ شامل نہیں تھے، اور اس کے بعد فیصلہ یہ ہوا کہ 24 نومبر تک پوری جو سندھ ہائی کورٹ ہے وہ آئینی بینچ ہوگی، یعنی کوئی بھی جج ہے وہ آئینی بینچ ہی ہوگا، آئینی بینچ کا حصہ ہوگا، وہ کیس سن سکتا ہے۔ اب ناظرین، یہاں پر اگر جو وکلا ہیں وہ کوشش کریں کہ کیونکہ 24 نومبر تک اب جو ہے سندھ ہائی کورٹ پوری آئینی بینچ ہے، تو یہ 26ویں آئینی ترمیم کا معاملہ سندھ ہائی کورٹ میں چیلنج ہے، اور اس کے اوپر جو ہے 12 اور 13 نومبر کو سماعت بھی ہونی ہے۔ تو جو چیف جسٹس ہیں اگر وہ سندھ ہائی کورٹ کے اندر اس کو سماعت کر کے اور 24 نومبر سے پہلے فیصلہ دے دیتے ہیں کہ یہ آئینی ترمیم کالعدم ہے، تو پھر حکومت کا سارا کھیل ہی ختم ہو جائے گا۔ لیکن اب سوال یہ ہے کہ جو حکومت نے 24 نومبر کا ٹائم دیا ہے، کیا انہیں یہ شورٹی کروائی گئی ہے سندھ ہائی کورٹ کے ججز کی طرف سے کہ ہم اس آئینی ترمیم کے معاملے پر کوئی فیصلہ نہیں کریں گے؟ اگر تو شورٹی کروائی گئی ہے پھر تو سندھ ہائی کورٹ میں سے بھی کچھ نہیں ہونا، اور اگر شورٹی نہیں کروائی سے جا سکی تو سندھ ہائی کورٹ میں سے ایک بڑا فیصلہ آ سکتا ہے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم۔